अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हम किसी भी जड़ी बूटी या दवा को लेने से पहले उसकी मिकदार का एक तयन ज़रूर किया जाता है और आपको ज़रूर पूछना चाहिए किसी भी बंदे से जब आप दवा ले रहे हैं कि जी इसकी कितनी मिकदार आपने लेनी है। मिकदार का तयन जो है वो बहुत रोज़ और बहुत समझ बूझ के बाद पूरे का पूरा एक बोर्ड जब बैठता है डॉक्टर्स का या हुक्मा का, तो वो डिसाइड करते हैं कि जी आपको कितनी दवा जो है वो कितनी मिकदार में लेनी चाहिए और जो आपको फ़ायदा हो रहा है वो उसी मिकदार से हो रहा होता है। अक्सर होता क्या है, हम ये करते हैं कि जी हमें बीमारी चूँकि ज़्यादा होती है, हम ये कहते हैं कि जी इस मिकदार का डबल डोज़ हम ले लेंगे तो हमारी बीमारी जल्दी ठीक हो जाएगी। ये नाज़रीन काम इंतहाई ख़तरनाक अमल होता है। इस ख़तरनाक अमल के नतीजे जो होते हैं वो बाज़ दफ़ा जानलेवा भी साबित हो सकते हैं। तो इसलिए बहुत एहतियात की ज़रूरत है। कभी भी दवा लें तो डॉक्टर से या हकीम से उसकी मिकदार का ज़रूर पता करें, बल्कि अच्छे लोग या अच्छे हकीम अक्सर जो होते हैं आपको खुद बता रहे होते हैं कि जी आपने इस दवा की इतनी मिकदार इस्तेमाल करनी है, इससे ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करनी है आपने। तो आज की वीडियो बनाने का मेरा मकसद ये था कि मैंने यूट्यूब पर अक्सर वीडियोज़ देखी हैं, मैंने बहुत ज़्यादा वीडियोज़ का जब मैंने मुशाहिदा किया तो मुझे अक्सर ये लगा कि वहाँ पे डोज़ या मिकदार आपको नहीं बताई जा रही होती। यानी आपने कितनी डोज लेनी है, कितनी मिकदार आपने दवा की लेनी है, इसका कोई जिक्र नहीं मिलता। और रिसेंटली मैंने जो वीडियोस देखी हैं वो जायफल के वाले से हैं। यानी जायफल जहाँ पे आपको इंतहाई फ़ायदेमंद दवा लगती है, वहाँ पे इसके साइड इफ़ेक्ट्स भी बहुत ज़्यादा होते हैं और जायफल पे टनों के हिसाब से वीडियोस बनी हुई हैं। ये तो मैंने जायफल पे ही वीडियो देखी है, और भी हो सकता है कि ये ऐसी चीज़ों पर वीडियो बनी हो जिनके साइड इफ़ेक्ट्स बहुत ज़्यादा हों। तो आज हम नाज़रीन का हम बात करेंगे कि जायफल के अंदर जो है कुदरत ने आपको फ़ायदे भी ज़रूर दिए हैं, लेकिन इसकी डोज जब ज़्यादा हो जाएगी तो खुदा न खास्ता आपको क्या नुकसानात हो सकते हैं, इस पे हम आज बात करेंगे, क्योंकि आपकी जान हमारे लिए बहुत ज़्यादा कीमती है। आगे बढ़ने से पहले आपसे वही गुजारिश है कि अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है, मालूमात अफ़ज़ा लगती है, तो इसको लाइक कीजिए, कमेंट्स में अपने राय का ज़रूर इज़हार कीजिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। नाज़रीन काम बढ़ते हैं वीडियो की जानब। दोस्तों, जब किसी भी दुआ को आप लेते हैं तो उस दुआ को लेने से पहले आपके ज़हन में ये होता है कि आपकी बीमारी ठीक हो जाएगी, और जब दवा आप ले रहे होते हैं तो इस मकसद के लिए ले रहे होते हैं कि आपकी बीमारी दूर हो जाए, ना कि ज़्यादा हो जाए। बाज़ दफ़ा हम जल्दीबाजी में या लालच में या जल्दी ठीक होने की जुस्तजू में हम दवा जो है वो उसकी मिकदार से ज़्यादा खा रहे होते हैं, या फिर जानते बूझते खा रहे होते हैं, या फिर हमें मिकदार का पता ही नहीं होता कि हमने मिकदार कितनी खानी है। तो याद रखिए, ये एक जानलेवा बात है। आपको इंतहाई कोशिश करनी है कि जब आप कोई चीज़ ऐसी चीज़ ले रहे हैं जो आपके लिए अजनबी है, जो आपको पता नहीं है उसके फ़ायदे नुकसानात का, तो आप ऐसे लोगों से लें कि जो बाकायदा जो है सर्टिफाइड लोग हैं, जो तबीब हैं या डॉक्टर्स हैं, ताकि आपकी जान को खुदा न खास्ता कोई ख़तरा लाहक ना हो सके। आज की वीडियो जायफल के वाले से मैंने कुछ वीडियोस देखी जिनमें बिल्कुल नहीं बताया जा रहा था कि इसकी कितनी मिकदार ली जानी चाहिए। नाज़रीन काम, सबसे पहले तो मैं आपको ये बताता हूँ कि जायफल अगर आप इस्तेमाल कर भी रहे हैं तो उसकी आपने 5 ग्राम 24 घंटों में 5 ग्राम से ज़्यादा मिकदार आपने हरगिज़ नहीं लेनी। अब ये 5 ग्राम कितने होते हैं? 5 ग्राम आपकी ये जो एक चुटकी जिसे कहते हैं, 3 उंगलियों वाली छोटी चुटकी, वो होती है। या अगर आप चाय वाली चम्मच के साथ इसका मुवाजना करते हैं तो वो फिर आधी चाय वाली चम्मच आपने इस्तेमाल करनी है, यानी इससे ज़्यादा आपने इस्तेमाल नहीं करनी। और कोशिश ये करें कि इसको दूध के साथ इस्तेमाल करें, क्योंकि दूध के साथ जब आप इस्तेमाल करेंगे तो इसके असरात जितने भी इसके अंदर हैं, जो मैं आगे बताने वाला हूँ आपको, वो जो ख़तरनाक जो इसके मुरक्कबात हैं वो ज़ायल हो जाते हैं चर्बी के साथ मिलकर। दूध के साथ जो दूध में जो चर्बी होती है, उस चर्बी के साथ वो जो है वो रिएक्ट करके उनका असर ज़ायल हो जाता है। अब नाज़रीन काम बढ़ते हैं उस मौजू की तरफ, उस पहलू की तरफ कि जो इंतहाई ख़तरनाक है। जायफल के अंदर कुदरत ने 4 कंपाउंड रखे हुए हैं जो इंतहाई फ़ायदेमंद भी हैं और इंतहाई ख़तरनाक भी हैं। अगर इनको एक ख़ास मिकदार में जब लिया जाएगा तो वो फ़ायदेमंद है आपके लिए, जब उनकी मिकदार बढ़ जाएगी तो वो आपके लिए जहरीले साबित हो सकते हैं, क्योंकि इन तमाम के तमाम का ताल्लुक आपके दिमाग के साथ होता है। अब जायफल को आप मैदे के लिए ले रहे हैं, जायफल को आप मर्दाना कमज़ोरी के लिए ले रहे हैं, या जायफल को आप नींद लाने के लिए ले रहे हैं, तो ये चारों कंपाउंड जो होते हैं ये अहम रोल अदा कर रहे होते हैं। इनमें सबसे पहला जो कंपाउंड है वो मायरेस्टीसन है। मायरेस्टीसन नाज़रीन काम एक ऐसा कंपाउंड है जिसके अंदर
دماغ میں موجود جو ہارمونز ہوتے ہیں ڈوپامین اور دوسرے جو سیروٹونین جو ہارمون ہوتے ہیں ان کے ساتھ ڈائریکٹ اس کا جو تعلق بنتا ہے۔ اس کے بعد جو دوسرا جو کمپاؤنڈ ہے وہ ایلیمسن ہے۔ ایلیمسن بھی میرسٹیسن کی طرح انتہائی اہم اور خطرناک بھی ہے یہ کمپاؤنڈ آپ کے دماغ کے لیے۔ اس کی خاص مقدار آپ کو ریکمینڈڈ ہے، اور ادروائز آپ نے اگر زیادہ مقدار اس کی کر لی تو آپ کو کئی ایسے مسائل جو ہیں وہ ہو سکتے ہیں جن کا میں آگے آپ کے سامنے ذکر کرنے والا ہوں، اور بڑے خطرناک مسائل ہیں۔ سیفرول ایک تیسرا جو ہے وہ کمپاؤنڈ ہے اس کے اندر، اس کا بھی تعلق دماغ کے ساتھ ہے۔ اور ایک چوتھا جو کمپاؤنڈ میں نے آپ سے عرض کیا وہ یوجونول ہے، یعنی یہ چاروں کے چاروں کمپاؤنڈ جو ہیں وہ انتہائی زہریلے کمپاؤنڈ ہیں۔ اگر آپ نے ان کی ذرا سی بھی ڈوز زیادہ کر لی تو آپ کے لیے کئی مسائل ہو سکتے ہیں۔ مسائل کیا ہو سکتے ہیں اب وہ سن لیجئے، اور یہاں سے آپ میری ویڈیو کبھی بھی مت سکپ کیجئے گا، کیونکہ آپ کی جان ہے تو سب کچھ ہے۔ آپ نے یہاں سے میری بات ضرور سننی ہے، اگر آپ کو اچھی لگے تو دوسروں تک ضرور پہنچائیے، یہ صدقہ جاریہ ہوگا۔ ناظرین کرام، سب سے پہلا جو مسئلہ آپ کو پیش آتا ہے جو میرسٹیسن جو کمپاؤنڈ ہے وہ کیا کرتا ہے اگر وہ اس کی زیادتی ہو جائے آپ کے معدے میں یا خون میں، وہ آپ کے دماغ کو کیا کر رہا ہوتا ہے؟ سب سے پہلے وہ یہ کر رہا ہوتا ہے کہ ہیلیوسینیشن ایک بیماری ہے، یعنی جیسے وہم یا نشے کی بیماری کہہ سکتے ہیں آپ، وہ آپ کو ہو رہی ہوتی ہے۔ آپ کو وسوسے آنا شروع ہو جاتے ہیں، وہم آنا شروع ہو جاتے ہیں، آپ کو کوئی آپ کو مارنے آ رہا ہے، آپ کی جان کو خطرہ ہے، کوئی آپ کی جو عزیز و اقارب ہے ان سے آپ ڈر اور خوف محسوس کرنا شروع کر دیتے ہیں اگر اس میرسٹیسن کی مقدار آپ کے بلڈ میں زیادہ ہو جائے۔ اس کے علاوہ جب جو دوسرا ایلیمسن ہے اس کی مقدار زیادہ ہو جائے اگر آپ کی خون میں، تو آپ کو بلاٹنگ، الٹیاں، قے آنی شروع ہو جائے گی آپ کو، اور خدا نہ خواستہ آپ کی دل کی دھڑکن بھی تیز ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ یوجونول یا سیفرول، یہ جتنے بھی جو اس کے کمپاؤنڈز ہیں ان کا کم و بیش اسی طرح کا ہی یہ جو ری ایکشن بنتا ہے آپ کے خون کے ساتھ مل کر وہ یہ کرتے ہیں۔ بخار آپ کو آنے شروع ہو جائیں گے، آپ کا جو معدہ ہے وہ خراب ہونا شروع ہو جائے گا، آپ کو پتلے پخانے آ سکتے ہیں، پسینہ آپ کو حد سے زیادہ آ سکتا ہے، آپ بے ہوش بھی ہو سکتے ہیں۔ ناظرین کرام، یہ آپ کی زندگی کا سوال ہے۔ خدا نہ خواستہ اگر آپ کو بر وقت میڈیکل ایڈ نہیں ملتی یا آپ کو کوئی ایسی طبی امداد ہے جو اس وقت نہیں ملتی تو خدا نہ خواستہ آپ کی جان بھی جا سکتی ہے۔ تو اس لیے یہ جتنی بھی یوٹیوبز پہ آپ لوگ ویڈیو دیکھ رہے ہوتے ہیں ان کو انتہائی احتیاط سے دیکھا کیجیے، اور ایسے لوگوں کی ویڈیوز دیکھیں کہ جو آپ کو لگتا ہے کہ یہ اتھینٹک ہوں گے، کیونکہ آپ ان کا ظاہر ہے کوئی ڈگری، کوئی اس طرح کا میڈیکل کوئی جو ان کو اجازت نامہ ہے وہ تو آپ دیکھ نہیں رہے ہوتے۔ اب کوئی بھی ہے جو اٹھ کر ویوز حاصل کرنے کے چکر میں یا اپنی چرب زبانی کے چکر میں خدا نہ خواستہ آپ کی صحت سے بھی کھیل رہا ہوتا ہے، تو بہت زیادہ احتیاط کیجیے۔ جب بھی آپ خود استعمال کر رہے ہوں یا کسی کو بھی مشورہ دے رہے ہوں، نسخہ بتا رہے ہوں یا کچھ بھی کر رہے ہوں، تو اپنی زبانی مت بتائیے، اس کو ویڈیو ضرور شیئر کیجیے کہ جی یہ ویڈیو ہے، اس میں یہ چیزیں بتائی گئی ہیں اور یہ احتیاطی تدابیر بھی ساتھ بتائی گئی ہیں۔ اور یاد رکھیے جب کسی بھی ویڈیو میں کوئی احتیاطی تدابیر نہ بتائی گئی ہوں تو اس ویڈیو کو آپ شروع میں ہی چھوڑ دیا کیجیے، چاہے وہ میری ویڈیو ہو یا کسی کی بھی ویڈیو ہو، کیونکہ آپ کی جان کا سوال ہے۔ آپ جب کوئی نئی چیز استعمال کرتے ہیں تو اس کو ضرور احتیاط سے استعمال کیجیے، کیونکہ آپ کی جان ہمیں بہت زیادہ عزیز ہے۔ ناظرین کا بہت بہت شکریہ ویڈیو دیکھنے کے لیے۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے اس کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، اور کامنٹ میں اپنے جو رائے کا اظہار ہے اس کو وہ ضرور کیجیے کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی۔ ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی اور موضوع، کسی اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر۔